अस्सलाम वालेकुम। आज का पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और उन पर कमेंट करना मत भूलिए। अगर आप और कोई और नॉवल सुनना चाहते हैं तो काइंडली कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। चलें शुरू करते हैं। तुम्हारा साला आया है। आरती रूम से इम्पोर्टेंट फाइल लेकर आया आशिर नए बॉस के ऑफिस में दाखिल होने को ही था कि अकब से सुफियान की इतलाई आवाज समाज से टकराई। जवाबन वो तेवरी पर बल लिए मुड़ा। ऐसे कच्चा चबा लेने वाली निगाहों से मत देखो, मैं अपनी बात नहीं कर रहा। सुफियान ने फौरन हाथ उठाकर उसकी गलतफहमी को दूर किया। फिर फाइल दूसरे हाथ में मुंतकिल करते उसके माथे पर मजीद एक का इजाफा हुआ था। तुम्हारे ससुर का ले पालक बेटा, यानी तुम्हारा ले पालक साला। वो दांतों की नुमाइश करता आंखें मीच कर बोला। तुम कोई भी बात सीधे से नहीं कह सकते ना, हर बात में कसौटी खेलना जरूरी है। उसकी ओवर एक्टिंग पर आशिर तपा। नए बॉस की आमद से उस पर वैसे ही काम का बर्डन बढ़ गया था। तजाद वक्तन फवक्तन सुफियान साहब की छेड़खानियां। अभी वाला तो आशिर को बिल्कुल ही बेतुका लगा था। हर बात में काट खाने को ना दौड़ा करो, मैं तुम्हारे उस साले की बात कर रहा था जो। खफगी से सुफियान ने भी मजीद कुछ बोलता कि बॉस के ऑफिस का डोर खुला और बॉस के हमरा मुस्कुराते चेहरे के साथ नमूदार हुए वजूद को देख आशिर को न सिर्फ सुफियान की बात समझ आई थी बल्कि सेकंड के 1000वें हिस्से में चेहरा बेतासिर हुआ था। अरे मिस्टर आशिर, अच्छा हुआ आप यही मिल गए, मैं आप ही को ढूंढ रहा था। दरअसल मैं अपने फ्रेंड के साथ बाहर जा रहा हूँ, उधर से हमारे कुछ प्लान्स हैं, सो आज मैं फाइल्स नहीं देख पाऊंगा। पॉकेट की जेब में हाथ डालते बॉस साहब बुर्दबारी से बोले तो आशिर मौजवाना अंदाजों से हिलाकर मुड़ने लगा था कि क्या यार मुजम्मिल, तारुफ नहीं करवाओगे? आसमान यार अजीब तमस्कराना अंदाज में बॉस के बाजू पर हाथ मारकर बोला। नतीजतन आशिर को तो नहीं, सुफियान के तेवर खतरनाक हो गए थे। वाई नॉट यार, इनसे मिलिए, ये हैं हमारे बहुत अच्छे फ्रेंड और शहर के जाने माने और कुछ चंदा एडवोकेट में शुमार एडवोकेट असमंद यार। और आप हैं हमारी कंपनी के बेहद काबिल ईमानदार एम्प्लॉय आशिर हसन साहब। असमंद यार के लहजे पर गौर किए बगैर मुजम्मिल ने खुश इखलाके से दोनों का तारुफ करवाया था। हेलो। असमंद यार ने मुजाफे के लिए हाथ बढ़ाया जिसे आशिर मुस्लितन थाम गया था। मुजम्मिल बहुत कम लोगों से मुतासिर होता है, तारीफ तो ये किसी की करता ही नहीं है, और आज जिसके मुंह से एम्प्लॉय की तारीफ सुनकर मैं हकीकतन हैरान हुआ। वो सहरखंद लहजे में एम्प्लॉय पर जोर डालता इस्तेज़ाई अंदाज में मुस्कुराता सुफियान के जब्त की तनाबे खींच गया। जवाबन आशिर ने बर वक्त ना महसूस अंदाज में मचलते सुफियान का हाथ पकड़ा। बेतासुर अंदाज में सर हिला गया। ऐसी बात नहीं है, आशिर साहब की कारकर्दगी वाकई काबिल तारीफ है। डैडी के मुंह से जब इनकी तारीफें सुनता था तो मैं भी ऐसा ही सोचता था, लेकिन इस एक हफ्ते में इनके साथ काम करके मैं इनकी काबिलियत का कायल हो गया हूँ। बेहद मेहनती और कोऑपरेटिव इंसान है, ये ना होते तो न जाने मैं कैसे एडजस्ट कर पाता। मुजम्मिल खुले दिल से आशिक की तारीफ करते ममनूनियत से बोला तो असमंद यार फॉर्मल सूट में हाथ में फाइल पकड़े अपने कदो जसामत की वजह से उन चारों में नुमाया नजर आ रहे आशिर को सरता पास लगती हकारत अमेज निगाहों से देखा। अरे आप गलत समझ रहे हैं मुजम्मिल साहब, दरअसल आशिर असमंद यार साहब का रिश्ता ही हंसी मजाक छेड़छाड़ वाला है। सुफियान मौका मिलते ही दरमियान में कूद पड़ा। आशिर ने तिरछी नजरों से उसे सिरजनिश भी की, लेकिन वो सुफियान ही किया जो चुप हो जाए। मैं कुछ समझा नहीं। मुजम्मिल के माथे पर न समझी के बल नमूदार हुए। सलवटें तो खैर असमत यार के माथे पर भी पड़ी थी, लेकिन नागवारी की। दरअसल आपके अजीज दोस्त आपके काबिल और होनहार एम्प्लॉय के साले लगते हैं। बतीसी की नुमाइश करते सुफियान ने धमाका किया। व्हाट? असमत यार बुरी तरह भुचकाया उस हवाले पर। रियली? जबकि बॉस हस्बे तवक्का हैरान हुए थे, जिस पर सुफियान ने कमीनगी से मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया और आशिर का मन क्या वो अपना सर पीट ले। मौका महल देखे बगैर सुफियान दरमियान में कूद पड़ता था, जबकि उसे जाती तौर पर बख्तियार सिद्दीकी के इस चमचे से कोई परखाश नहीं थी। नॉट एट ऑल, ऐसा बिल्कुल भी। एक्सक्यूज मी, आई हैव टू टेक दिस कॉल। मुझकाया पंजाब भी कुछ कह ही रहा था कि बॉस फोन कान से लगाकर साइड पर हुआ। हाउ डेयर यू? मुजम्मिल के हटते ही असमत यार गैस भरे तेवर लिए सुफियान की तरफ मुड़ा। मैंने क्या किया है, तारुफ ही तो कराया है। सुफियान की मासूमियत तरूज पर थी। मैं साला नहीं हूं इसका, डू यू अंडरस्टैंड दैट? वो दबी आवाज में गरजा। साला लफ्ज उसके सर पर लगकर तलवों पर बुझा था। सॉरी मिस्टर, एक्चुअली नाउ आई अंडरस्टैंड। सुफियान सर पर हाथ मारकर चौंकने की भरपूर अदाकारी करता उछलता। आशिर उसकी ओवर एक्टिंग पर तासु से सर हिला गया। आई एम रियली वेरी सॉरी, मुझे पहले ही आपको देखकर लगा था आप आशिर के साले नहीं हो सकते। आप लगते ही नहीं है भाभी के भाई, सो सॉरी अगेन।
वो तो जायदाद से माजरत खा हुआ तो उसमें यार की गर्दन क्रोफर्ड से अकड़ी, क्योंकि आपका हुलिया साला नहीं साली मटेरियल है, तो लाजमी आप भाभी की बहन होंगे, मतलब आशिर की साली। कान में सोने की बाली, घुटनों से फटी हुई पैंट, रेड शूज, पीली शर्ट, ऊपर से जैकेट, उसका हुलिया सनाना ही लग रहा था। आशिर ने मुश्किल से कहकर जब्त किया, जबकि हसबंद यार का चेहरा गैज़ो गजब से टिमटिमा उठा। यू यू वो जख्म का नाक की तरह हंस रहे सुफियान की तरफ लिपका, लेकिन उसके पहुंचने से पहले ही आशिर आनी दीवार की तरह बीच में हायल हुआ। शुरुआत आपने की थी, बाकी मैं यहाँ मुलाजमत करता हूँ पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ, हलाल कमा रहा हूँ और सर उठाकर फखर से जी रहा हूँ, क्योंकि शर्मिंदगी नहीं फखर का मकाम है कि मेरे और मेरे खानदान के हलक से उतरने वाला निवाला हक हलाल का है, लूट मार किसी के आहो बका का नहीं। वो स्पार्ट नजरें उसकी सुर्ख आंखों में गाढ़े मजबूत लहजे में बोला, तो तुम कह रहे हो कि हम हराम कमाते हैं? असलम यार तिनक उठा, जिसका ईमान उसके साथ है। आशीष छाने चका गया, जवाबन मारे आनत के यार का चेहरा अंगारे की मानी दहक उठा। चलो यहाँ से। आसमान यार की तिलमिलाहट चटकारे लेकर इंजॉय कर रही सुफियान को उसने सख्ती से बाजू से जकड़कर अपने हमरा किया। ऐसा नहीं था कि लफ्ज एम्प्लॉय पर आशिक ने आसमान यार की हकारत भरी नजर तमस्कराना अंदाज नोट नहीं किया था, लेकिन वो नजरअंदाज कर गया, क्योंकि अव्वल तो वो उस शख्स से खाम खा उलझना नहीं चाहता था, दोम मुलाजिम होना कोई शर्मिंदगी की बात नहीं थी। करीब 90% दुनिया मुलाजमत करने वाले लोगों से भरी पड़ी है। बस चंद बख्तियार सिद्दीकी और असमत यार जैसे लोगों के लिए लफ्ज मुलाजिम एम्प्लॉय हकीर है, तो उनकी पस जहनीत है, तो जिसका इलाज या जवाब देना वो लाजिम नहीं समझता था। लेकिन सुफियान को कौन समझाए जो खाम खा दस्त राजी कर बैठा था। आशिर, तुझे पता है जब से मान के स्कूल का इवेंट देखकर आया मोमिन किस गाने का फैन हुआ है? राहदारी के आखिर में रुककर सुफियान अचानक बोला। किस गाने का? आशिर अचंभे से रुका, भला यहाँ इस बात का क्या जिक्र? चचंदर के सर पर न भाई चंभेली, कहाँ राजा पूछ कहाँ कंगो तेली। हाथ उठाकर सुफियान ने लहक कर बावजे बुलंद गाना गाया। हा हा हा, नाइस सॉन्ग। दफाता नकब से भरपूर कहका उभरा। आशिर भी इख्तियार मुड़ा तो कहका लगा रहे मुजम्मिल और झटपटा रहे हसन यार को देख उसे सुफियान की शरारत समझते देर नहीं लगी थी। उसने कचमगीन निगाहों से सुफियान को घूरा, जो बेनियाजी से निशाने अचका गया। अब अगला सीन। ये आलू की फेवरेट डॉल है, ये मापा लेकर आए थे। ये आलू की थोड़ी कम फेवरेट डॉल है, ये मम्मा ने दी थी। ये आलू का बेडरूम है, बट आलू यहाँ नहीं सोती, आलू मापा के पास सोती है। और ये आलू के मम्मा डैडी की फोटो है, आलू इन्हें डेली हाई करती है, आप भी हाई करो ना दादू। बंकर बेड पर बिखरे खिलौनों की हिस्ट्री बताते हुए अचानक ही आरू ने बैक कैमरा ऑन करके फोटो फ्रेम पर फोकस कर दिया, तो मोबी मुस्कुराहट लबों पर सजाए कॉफी की चुस्कियां लेते हुए अपनी पटाखा पोती की बातों से लुत्फानंदोज होते हुए बख्तियार सिद्दीकी के गले में जबरदस्त फंदा लगा था। नतीजतन बेहिर आंखें भीग गईं। आप ठीक हो दादू? तेजी से उनके सुर्ख पड़ते चेहरे को देख मुतफक्किर सी गोया हुई। ये यस आई एम फाइन। बख्तियार सिद्दीकी ने बड़ी दिक्कत से खुद को कंपोज किया था। सालों बाद अंसर की मुस्कुराती तस्वीर देख उनके दिल पर जज्बाती चाबुक की बड़ी गहरी जड़ लगी थी। अपनी अना की सुर्खरोई के लिए वो इस कदर कठोर हो गए थे कि अंसर की अंबर से शादी के बाद दोबारा उन्होंने सिर्फ उसकी लाश को ही देखा था, और आखिरी बार अपने सख्त हाथों से कब्र में उतारते हुए। शायद फिर कभी उसकी तस्वीर निकालकर उसे याद करने की उन्हें फुर्सत नहीं मिली। याद करने के लिए यादों का संदूक होना भी असद जरूरी होता है, लेकिन उनके पास वो यादों की संदूक भरने का इजाफी वक्त कभी नहीं रहा था, क्योंकि वो दानिस्ता मुश्तनिब रहे थे जमाने से 4 कदम आगे चलने की हवस में। अलबत्ता अंसर के जन्मदिन पर मैनेजर को खुसूसी हिदायत थी उसे सालों सवाब पहुंचाने के लिए गरीबों में भारी मिकदार में देंगे, कपड़े, राशन वगैरह बंटवाने की। आरो मुसलसल बात कर रही थी, वो नाम आंखों से अंसर की मुस्कुराती तस्वीर देख रहे थे, लेकिन उसमें मौजूद अंबर के चेहरे पर नजर पड़ते ही वो तनफुर से सर झटक कर आरू की तरफ मुतवज्जे हुए। गुदास दिल, नरम हूँ, तासुरात स्पाट हुए। अच्छा, अब मुझे काम है कुछ, मैं कॉल रखता हूँ। नहीं, बिल्कुल भी नहीं, आलू को अभी आपसे काम है। उनकी बात मुकम्मल भी नहीं हुई कि आरू धौंस भरे अंदाज में टोक गई। लेकिन मैं नो लेकिन लेकिन दादू, आरू भी बहुत बिजी है, लेकिन आरू ने आपके लिए इतना सारा टाइम निकाला है, सो नो काम। वो फूला हुआ चेहरा नफी में ही लाती कतियत भरे अंदाज में बोली, तो जूनियर जज साहबा की रियायत से पाक फैसला कौन अंदाज में लब भींच गए।
अंसर और अंबर की तस्वीर साथ देकर उनके अंदर भांपर बजने लगे थे और वो चाहकर भी आरू से रूड नहीं होना चाहते थे, तभी कॉल रख देना चाहते थे, लेकिन वो जूनियर जज साहिबा क्या जो उनकी एक चलने दें। अच्छा, अब आप ये देखो, ये माँ नैया का चौपल, जू जू जू। बट आपको एक सीक्रेट बताऊं? तो जैसे उस फैलाने के अंदाज में आंखें करीब करके कैमरे के करीब आई तो वो सर हिला गए। माँ नैया बिल्कुल बुद्धू है, उन्हें चलाना बनाना नहीं आता, मम्मा ही चलाती है। राज डराना अंदाज में मान का पर्दाफाश करके वो मासूमियत से चेहरे पर हाथ रखकर खिलखिलाई, तो उसकी मासूम पाकीज़ा झरने से गिरते पानी से शफाफ खिलखिलाहट पर तुझसे मुर्दा बख्तियार सिद्दीकी मुस्कुराए बगैर ना रह सके। गुज़श्ता एक हफ्ते से आरू रोजाना उन्हें वीडियो कॉल करके ढेरों बातें कर रही थी और वो चाहकर भी उसे नजरअंदाज नहीं कर पा रहे थे। उन बच्चों से दामन छुड़ाना गोया उनके इख्तियार में ही नहीं था। वक्त को तक अपनी मुट्ठी में मुकीद कर अपने ताबे रखने वाले बख्तियार सिद्दीकी उन बच्चों के मामले में बिल्कुल बेबस थे, क्योंकि यहाँ उनका दिमाग साफ दामन बचा लेता था और दिल उनके मासूम चेहरा देख थमकने लगता था और बेबसी की इंतहा को छूते हुए बस उन्हें सुने जाते थे। उनके सवालों के जवाब यूं देते जैसे उससे अहम उनकी जिंदगी में कुछ हो ही ना। दादू, आप आलू को अपना घर दिखाओ ना। आलू ने अब आपको अपना पूरा घर दिखा दिया। स्पीकर से इश्तियाक भरी फरमाइश उभरी। अपना घर? बख्तियार सिद्दीकी को उसके लबों से अदा हुआ अपना घर आपका घर न जाने क्यों बुरी तरह छुपा था। दादू, दिखाओ ना। वो जरा जिद्दी लहजे में बोली, क्योंकि ड्रामा क्वीन को फौरन अपने हुक्म की तामील चाहिए होती थी। मम मैं घर में नहीं हूँ, मैं गार्डन में बैठा हूँ, आप गार्डन देखना चाहेंगी? उन्होंने बैक कैमरा ऑन करते हुए खुद को कंपोज करके दिखाया। वाओ दादू, आपका गार्डन तो बहुत बड़ा है। वसी और इस गार्डन को देख आरू की बड़ी बड़ी आंखें इश्तियाक से फैली थी। हाँ, आए मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ। उसकी मासूम आंखों की इश्तियाक पर अपनी आरामदेह नशिस्त काफी और कॉफी दोनों छोड़कर वो टहलने लगे, अपने सख्त की मिजाज के बिल्कुल बरखिलाफ। वो उसे एक पेड़ पौधे की डिटेल बड़ी नरमी और हिलावत से पुर लहजे में बता रहे थे, जो उनकी जात का खासा बिल्कुल नहीं था, जिस पर वहां माली बाबा के साथ लगे गार्डन की देखभाल के लिए मुख्तलिफ मुलाजिम अंगुश्ते पर इंतजार थे कि आखिर ये कौन खुशनसीब बुलंद बख्त है जिसके लिए चट्टान झुक रहा है। बेशक उनके मालिक गार्डन पे पानी की तरह पसीना खर्च करते थे, क्योंकि उन्हें गार्डनिंग का बहुत शौक था। अक्सर औकात वो गार्डन के किसी न किसी हिस्से में काम करते पाए जाते, लेकिन कभी उन्हें यूं मुस्कुराते हुए चहलकदमी करते इतनी लंबी बातें करते हुए नहीं देखा था। मुस्कुराते हुए तो कभी भी नहीं। वो तो हमेशा खूंखार तासुरात से लोगों का खून खुश किए रहते थे। उनकी मौजूदगी में गर्दन उठाने तक की हिम्मत उनके अंदर नापैद होती थी। और अभी अपने सख्त गिर मालिक का यकसर नया अनोखा रूप सब दीदे फाड़ कर देख रहे थे। माँ नैया, देखिए ना दादू का गार्डन कितना बड़ा है। आप यहाँ चौपल उला सकते हो, है ना दादू? अकब से नमूदार हुए मान को आरू ने पुरजोश अंदाज में बताते स्क्रीन उसके आगे किया। कसरत बख्तियार सिद्दीकी ने उसके चेहरे पर वही इश्तियाक व जोश तलाश करना चाहा, लेकिन रोजे अव्वल की तरह वो संजीदा था। आरू एक हफ्ते में उनसे जितना घुल मिल गई थी, मान उसका 1% भी उनसे मानूस नहीं हुआ था। कितना बड़ा है नैया? बट मैं अपने सहन में भी चला लेता हूँ, अपना सहन भी बहुत बड़ा है। एक नजर स्क्रीन पर डालकर वो बिना मुतासिर हुए बोला तो बख्तियार सिद्दीकी के लब सिकुड़ गए। यहाँ बहुत ज्यादा फ्री स्पेस है। वो कजिन मखमल की तरह दूर तक बिछे घास वाले हिस्से की तरफ कैमरा करते हुए बोले। ना जाने क्यों वो उस छोटे से बच्चे को मुतासिर करना चाहते थे। शायद तिश्ना दिल से करीब होकर अंसर की कुर्बत हासिल करना चाहता था, लेकिन ये बच्चा अंसर का ही कापड़तू था, उनसे असद गुरेजा। हाँ, बट वहां हम खेलते हैं, हम गुम भी तो हो जाएंगे ना। यहाँ छोटी जगह है तो सब साथ साथ खेलते हैं, मामा मापा आरू और मान। बज़ाहिर अपनी सोच के मुताबिक मान का जवाब सादा सा था, लेकिन बख्तियार सिद्दीकी के दिल पर लगा था। फिर काफी देर तक वो गार्डन घूम घूम कर उन्हें दिखाते रहे। रिमशा ने भी उन्हें ज्वाइन किया था। उसके बाद रिमशा के बेहद इसरार पर तूहन करहन मुंह बनाते हुए आरू फोन रखने पर राजी हुई थी। वो तवील सांस खींचते हुए आकर अपनी जगह बैठे, फोन सामने टेबल पर रखते आंखें मूंद के सर कुर्सी की पश्ते टिका गए। कशादा पेशाने पर गहरी सोच की सलवटें नुमाया थीं। पूर्वकार चेहरे से हुस्न मलाल की परछाइयों ने अजली करती छुपा दी थी। दिलो दिमाग के बीच अनाव जज्बात की जंग चली हुई थी। बरसों बाद बेदार हुआ दिल जज्बात की सुरखरुई के लिए कोशा था, तो दिमाग अना की सुरखरुई के लिए सरगर्दा। अपने अंदर गुज़श्ता एक हफ्ते से चिड़ी सर्द जंग से बेसकूनी का शिकार हुआ असाबी तनाव से पुरसे मुर्दा हो रहे थे।
पेचीदा से पेचीदा केस का चुटकियों में नतीजा और फैसला सुना देने वाले मुख्तार सिद्दीकी इन दिनों खुद कश्मकश की भभड़ से उभरने की कोशिश में निढाल हो चुके थे। उनकी शख्सियत अनापरस्ती, तलस्सुस पसंदी, हाकमाना असूलों पर ही परवान चढ़ी थी। अपनी गैर मामूली जहानत और बेशबहा दौलत की फरावानी का उन्हें हमेशा से अंदाजा था। हुक्म हाकिम मर्ग मफाजात के मस्ताक, ताबेदारी और इंकिसारी में अपने मुकाबिल झुके सर देख उनके अनाव खुद पसंदी को तकवीत मिलती थी। इसी वजह से उन्हें बगावत लफ्ज से सख्त नफरत थी। उनका हुक्म पत्थर पर लकीर होता था, जिसके खिलाफ वर्जी यानी बगावत को सफाकाना तरीके से कुचलते वो जरा पेशेमा नहीं होते थे। इसीलिए अंसर की बगावत पर उसके साथ रवा रखे अपने सलूक पर अब भी उन्हें रत्ती भर अफसोस नहीं था। इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी रिश्ता और कामयाबी की राह में सबसे बड़ी रुकावट उनसे वाबस्ता जज्बात से उन्हें हमेशा से बेर था। शायद इसीलिए अपनी शरीके हयात जो कि बकौल उनके किसी तौर पर उनके काबिल नहीं थी और बच्चों से उन्हें कोई खास उन्स नहीं थी, क्योंकि उन्होंने कामयाबी और बुलंद तो मकाम और मर्तबे को अपनी जिंदगी का हासिल जाना था। इनफरादियत उनकी कमजोरी थी। खुद को मुनफरिद और मोतबर बनाने, भीड़ से जुदा रखने के जुनून में उन्होंने अपने इर्द गिर्द ऐसी बुलंदो बाला रौनत और खुद परस्ती की दीवारें खड़ी कर ली थी कि गरूर तकब्बुर ने उनके दिल को बिल्कुल ही जज्बात एहसासात से आरी बेरहमी की हद तक कठोर और जालिम बना दिया था। और अब बिल्कुल गैर मुतवक्के तौर पर उनके पत्थर दिल पर जौंक लगा था। वो भी दो बेजर सी नन्ही जिंदगियों की बदौलत अपने मासूम वजूद से जिन्होंने हकीकत हैसियत औकात खून खानदान का राग अलापने वाले बख्तार सिद्दीकी की बुलंदों वाला मजबूत किले जैसी शख्सियत की बुनियादें हिला दी थी, वो भी बिना अपनी हैसियत और मकाम का एहसास दिलाए। अपने गिर्द बरसों से खड़ी दीवारों में पड़ती दरारों में अपने मुतवक्के शिकस्त की परछाइयां देखते हुए फिर बेबसी की इंतहा ये थी कि वो हिफाजती इकदाम करने से कासिर थे। मुकाबला करते भी तो किससे? निजाम कुदरत ने उनके गरूर और घमंड को पाश पाश करने के लिए ऐसे वजूद का इंतखाब किया था जिससे वो चाहकर भी जंग तो क्या जिरा तक नहीं कर सकते थे। खून की कशिश, बरसों के तिश्ना एहसास उन बच्चों को देखते ही उन्हें घुटने टेकने पर मजबूर कर देती थी। जहनी या जान के आखिरी मरहले पर वो सोचने समझने फैसला लेने की कुव्वत से दस्तबरदार तही दामा नहीं ढालो मुजम्मिल रफ्ता रफ्ता हार रहे थे। ये और बात थी कि इतनी जल्दी शिकस्त तस्लीम करने की हिम्मत उनके अंदर मुतजम्मा नहीं हो पा रही थी, इसीलिए वो फड़फड़ा रहे थे, क्योंकि दरमियान में बरसों से गालिब अना आनी दीवार की तरह खड़ी थी जिसे ढहना तो था ही, आज नहीं तो कल। अब अगला सीन। आशिर ने सुफियान के घर से अपनी गाड़ी को टर्न किया, नजर सीधा अपने घर की जानिब उठी जहां मान का हेलीकॉप्टर सहन में घूम रहा था। कुछ सोचकर गाड़ी वहीं साइड पर पार्क करता वो पिछली सीट से शॉपर्स लेकर घर की जानिब पेशकदमी करते लम्हा ब लम्हा तेज हो रही मान और आरू के साथ वकील साहिबा की पुरजोश आवाजों पर उसके तेवर बतदरीज बिगड़ रहे थे और दिल ही दिल में रिमचा की क्लास लेने का मूड भी बन चुका था, जो मोहल्ले को अपना मैंसन समझ रही थी। शायद अभी गेट पर पहुंचकर उसने पहला कदम भी नहीं रखा था कि अचानक चहकती पुरजोश आवाज खराश चीखों में बदली। वो बदहवासी में शॉपर्स वहीं चबूतरे पर रखकर फाटक तोड़ने वाले अंदाज में धकेलता हुआ अंदर भागा। क्या हुआ? तीनों को एक दूसरे को सख्ती से जकड़े आंखें नीचे एक कोर्स में हनूस गला फाड़ता देख हवास फाख्ता आशिर उनके करीब पहुंचा, लेकिन तीनों शायद अपनी तान से की रूह को ललचाने की कसम उठा चुके थे। मैंने पूछा क्या हुआ? आपके आशिर ने झुंझुलाहट में चारों जानिब नजर घुमाते हुए तीनों को झंझोड़ा था। मापा! मान और आरू होश में आते ही आशिर से लिपटे, जबकि रिमशा एक और बड़ी सी चीख मारकर फुदक कर बड़े से सूखे गमले पर चढ़ी थी। क्या हुआ मोहतरमा? उसके हाई जंप और बुलंद राग पर बच्चे सहम कर आशिर से लिपटे तो आशिर ने करख तेवरों संग रिमशा को घूरा, लेकिन वो जवाब क्या देती। वो लट्टे की माने सफेद चेहरा लिए हरासा नजरें सामने क्यारी पर जमाए गमले पर खड़ी थी। मैंने पूछा क्या हुआ? वो वहां देखें, कांपती उंगली से सामने की तरफ इशारा करती। उसकी उंगली और आवाज बकायदा कांप रही थी। वहां तो कुछ नहीं, साफ कैरी पर नजर डालकर वो कोफ्त से बोला। वो है ना वहां? वो जोर डालकर बोली तो एक सख्त नजर उस पर डालकर बच्चों की तरफ मुड़ा। डरे किस चीज से हो तुम लोगों? किसी चीज से नहीं। एक दूसरे पर नजर डालकर दोनों ने नफी में से हिलाया। फिर चीख क्यों मारी? उनके कोरे जवाब पर आशिर की तेवरी के बल करीब आए। मम्मा ने मारी थी इसलिए। सादा जवाब बड़ा बर्जिस्ता था, एक ना शुद्ध दो शुद्ध। आशिर का मन किया अपना सर गमले पर दे मारे। अब आप बताएंगे आप इस किले पर चढ़कर किस दुश्मन से अपनी हिफाजत कर रही हैं? चेहरे पर हाथ फेरकर स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी की तरह खड़ी रिमशा की तरफ घुमा। इससे हलक तर करके एक बार फिर सामने क्यारी की तरफ इशारा करती हुई आशिर का ठीक ठाक मुझे घुमा गई थी।
آپ پہلے نیچے آئیں اور اس کی تشریح کریں۔ عاشر کہنے کے ساتھ اسے اتارنے بھی بڑھا، لیکن وہ چیخ پڑی، نہیں بالکل بھی نہیں، میں نیچے نہیں آتی، آپ پہلے اسے مار کر بھگائیں، بلکہ وہ دونوں ہاتھ مارتی متحرش سے چیخی، کسے ماروں یار؟ وہ حقیقتاً جھنجھلا گیا تھا۔ اسے مینڈک کو۔ واٹ؟ مینڈک کا نام سن کر عاشر سمیت دونوں بچے بھی بدک کے ساتھ اس کی انگلی کے تعاقب میں خود بخود گئے، جہاں کیاری کی کیچڑ میں نہایا مظلوم سا رمشا کی دل دہلاتی چیخوں سے بے تنا سہما مینڈک نظر آیا، جس کی آنکھیں کیچڑ سے باہر بامشکل نظر آ رہی تھیں۔ تو آپ اس چنگیز خان سے تحفظ چاہتی ہیں؟ وہ بڑے ضبط سے مستفسر ہوا۔ جی، اس کا سر زور و شور سے ہلا۔ میں ان سپہ سالار کو اپنی سلطنت سے بے دخل کروں؟ جی پلیز جلدی۔ ہونٹوں پر زبان پھرتی وہ عجیب منہ بنا کر ملتجی ہوئی۔ تو کھودا پہاڑ نکلا چوہا والی صورتحال پر عاشق کو سمجھ نہ آیا غصہ ہو یا حیران۔ 15 منٹ سے ایک معمولی سے مینڈک کے لیے وکیل صاحبہ بچوں سمیت اس کا بھی خون خشک کر رہی تھی۔ بٹ ماما، اسے تو مان بھی مار سکتا ہے، ابھی مان اپنا بیٹ لے کر آتا ہے اندر سے۔ ہیلی کاپٹر ریموٹ اٹھاتا مان تحقیر بھری نظروں سے مینڈک مہاراج کو دیکھ کر بولا، آلو بھی دندا لے کر آتی ہے۔ پھر دونوں دلیر خان کی اولاد سرپٹ ہتھیار لانے کی اندر کی جانب بھاگے اور عاشق کمر پر ہاتھ جما کر ہنوز گملے پر ہوندا کھڑی رمشا کے عین مقابل کھڑا ہوا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس کی سنجیدہ نظروں سے وہ خائف ہوئی۔ کچھ دیکھنے یا سننے لائق آپ چھوڑتی کہاں ہیں وکیل صاحبہ؟ اسے پسینے میں تتر بتر چہرے پر نظر گاڑے تعصب سے گویا ہوا۔ آپ کو نہیں معلوم، وہ اچانک سے میرے پیر پہ چڑھ گیا تھا، بروقت میں نے پیر جھٹکا، ورنہ وہ خون خوار جانور اپنے ہاتھ آپ کے معصوم خون سے رنگ لیتا اور دنیا ایک قابل ہونہار وکیل سے محروم ہو جاتی۔ وہ بہت اچک کر تمسخرانہ مکمل کر گیا تو کفگی سے رمشا کا منہ پھول گیا۔ آپ کو نہیں معلوم وہ؟ جی مجھے واقعی نہیں معلوم۔ وہ پھر بات اچک گیا۔ رمشا سختی سے لب کھینچ گئی جبکہ وہ اس کا ریکارڈ لگا رہا تھا۔ جج بختیار صدیقی کی دختر، خود اتنی بڑی اور خطرناک وکیل، جس کے دلائل کی دہشت سے مدعی سے لے کر مجرم تک، کمرہ عدالت سے لے کر خود منصف تک کی دھڑکنیں سست پڑ جاتی ہیں، اس کی دھڑکنیں ایک چھوٹے سے مینڈک کے خوف سے منتشر ہیں۔ وکیل صاحبہ، اگر جو یہ خبر لیک ہو گئی نا، یقین کریں حریف پارٹی اپنے دفاع کے لیے مینڈکوں کو ہائر کرنا شروع کر دیں گی۔ مطلب کوئی تو اس جھانسی کی رانی کے آگے ٹکے۔ ویسے ذرا ہمت کر کے اسے چوم کر دیکھیں، کہیں یہ آپ کا گمشدہ شہزادہ تو نہیں؟ جھٹکے سے اس کا بازو پکڑ کر کھینچے سمجھنے کا موقع دیے بغیر عاشق نے اسے کیاری کے قریب جھکایا۔ اگلے پل پلٹ کے اس کی چوڑی پشت پہ پناہ لیتی ہوئی اپنی دل خراش چیخ سے اس کے کان کے پردے اور تیز ناخن سے اس کا کندھا گھائل کر گئی۔ وکیل صاحبہ؟ کیا وکیل صاحبہ؟ وہ بھپری، بہت برے ہیں آپ۔ اس سے دور ہوئی اور خائف ہوئی۔ میں برا ہوں تبھی تو کہہ رہا ہوں آپ اپنے شہزادے کو ٹرائی کریں۔ اسی کلائی تھام کر عاشق نے ایک بار پھر شرارت کرنا چاہی، جس پر وہ کرنٹ کھا کر وہ کئی قدم دور ہوئی، جس پر عاشق کے زندگی سے بھرپور کہکہ پورے صحن میں گونجا تھا۔ اس میں ہنسنے والی کیا بات ہے؟ وہ خائف ہوتی ڈھیٹ مینڈک پر سہمی نظر ڈال کر اندر بھاگی۔ جی بالکل ہنسنے نہیں بلکہ ڈرنے والی بات ہے۔ وہ لب بھیج کر کہہ کر روکتا ہوا اس کے پیچھے ہی لاؤنج میں داخل ہوا، جہاں رمشا گلاس لبوں سے لگائے گھٹ حلق تیر کر رہی تھی۔ میں ڈرتی ورتی نہیں ہوں اس سے، اوکے؟ گلاس ٹیبل پر پٹکتے اس نے قصداً سہجہ مضبوط کرنا چاہا۔ جی 100% درست۔ یہ پسینے میں تتر بتر سراپا، یہ ہوائیاں اڑا چہرہ، یہ عرق آلود جبیں، وہ دل دہلاتی چیخ آپ کے اپنے عزیز سے بھی برسوں بعد ہاتھ چاہتے ملاقات کا نتیجہ ہے۔ اس کی ملی پیشانی سے چند بوند پور پر سمیٹتا وہ صاف اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ یک ہوگا وہ آپ کا رشتہ دار۔ رمشا جھرجھری لے اٹھی۔ اور زیادہ میرا مذاق اڑانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو نہیں معلوم کتنی خطرناک ہوتی ہے یہ مخلوق۔ وہ خراب منہ بنا کر بولی، اگر یہ میرا رشتہ دار تھا تو سسرالی ہونے کے ناطے اس کی آؤ بھگت آپ پر فرض ہے۔ وہ مزے سے بولا۔ رمشا چپ ہی رہی۔ واقعی بڑی خطرناک ہوتی ہے مخلوق، پورے 6 مہینے انڈر گراؤنڈ رہ کر خطرناک پلاننگ کرتی رہتی ہے اور 6 مہینے بعد منظر عام پر آ کر اس پر عمل پیرا ہوتی ہے نا؟ قصداً لہجہ بھاری گھمبیر کر وہ جیسے قسم اٹھا چکا تھا رمشا کا ریکارڈ لگانے کی، اور رمشا اس وقت اور اس منحوس مینڈک کو کوس رہی تھی جس نے اس کا واحد ڈر گبر سنگھ کے روبرو لے آیا تھا۔ عام طور پر مختلف لوگوں خاص کر لڑکیوں کو چوہے، چھپکلی، کاکروچ سے ڈر لگتا ہے، اسی طرح رمشا کی جان ہمیشہ سے مینڈک سے جاتی تھی۔
गो के या नौकी या ताजुब की इस बात नहीं थी, लेकिन जैसा उसने अपना इमेज बनाया हुआ था, उसके तनाजुर में मामूली से मेंढक से डरना जरा अजीब ही लगता था। वैसे आपको पेस्ट कंट्रोल करवाना चाहिए, वो उगते हुए बोली। मेरे इन मासूम मखलूकों से कोई खानदानी दुश्मनी नहीं है, वो भी उसके बराबर खड़ा होता हुआ बोला। रिमचा उसे कड़ी नजरों से घूरती आगे बढ़ने को थी कि मम्मा, दादू का फोन। दफतन आरू पुरजोश अंदाज में चीख मारती हुई रूम से बरामद हुई। पीछे हाथ में बैठ लिए मान भी था। दादू? आशिर के मुस्कुराते लब सेकंड में सुकड़े, सात तासुरात लम्हों में स्पार्ट हुए। हाँ, आरू के दादू। मौके की नजाकत को समझे बगैर आरू चहकी। जवाबन रिमशा अपनी जानिब उठी, आशिर की तुर्श निगाह पर बलाए लब दांतों में सख्ती से दबाती आंखें मीच गई। आप उन दादू को कैसे जानती हैं? अपने अंदर के उबाल को दबाता आशिर चेहरे पर नरम तासुरात के घुटनों के वो लारू के मुकाबिल आया। वो मम्मा के ऑफिस में होते हैं ना। आरू इस रोज गई थी ना मम्मा के ऑफिस, तब आरू उनसे मिली थी। ओफो। फर चलती आरू की पतली जुबान कुछ याद आने पर तेज दांतों की जद में आई थी और माजरत का निगाह रिमशा की तरफ उठी थी। सॉरी मम्मा, ये हमारा सीक्रेट था ना। आलू ने एक्साइटमेंट में सब आउट कर दिया। जोश में होश खो देने पर जहां पशेमानी से आरू के नकूश में सर्दी खुली, होंठ बाहर को लटके थे, वहीं अपनी बेखबरी पर आशिर के तनाव ज़दा अजलात मजीद पथराए होंठ सख्ती से भिजे, लेकिन वो अपने कुव्वते बर्दाश्त आजमाने पर बाजिद था। अच्छा, ये आरू और उनकी मम्मा का सीक्रेट था। यस। आरू फूले गालों वाला चेहरा नदामत से मुश्किल इस बात में सर हिला गई। तो अब तो ये सीक्रेट आउट हो चुका है और मापा जीत गए। चलो बताओ फिर अपने दादू के बारे में। लफ्ज दादू को जिस नागवारियत से आशिर ने दांतों तले पीसा था, रिमशा का खाइफ दिल कुछ और खाइफ हो गया। आलू के दादू के पास बहुत बड़ा ऑफिस है, मामा जी भी बड़ा ऑफिस, आपसे भी बड़ा। आशिर की लॉजिक पर वो सिरदर्दी भुलाए वापस जोश में आई। और पता है मापा, आलू के दादू ने क्या कहा है? आंखें बड़ी बड़ी करते कजन स्पिद्दी के बच्चे ने सस्पेंस फैलाना चाहा। आशिर ने भी भरपूर अदाकारी करते नफी में सर हिलाया। दादू ने कहा है जब आलू बली हो जाएगी, मामा जितनी बली, तब दादू आलू को भी इतना बड़ा ऑफिस बना देंगे। खुशी से उछलती हुई वो चीखी थी। और आशिर ने मुतासिर अंदाज में सर हिलाते बड़े जब्त का मुजाहरा करते आगे पूछा, क्योंकि जिस मुख्तार सिद्दीकी ने उन बच्चों को गंदा खून, गंद के ढेर कहा था, उनका जिक्र इस लगावट से आलू के मुंह से सुनना उसके लिए नंगे पांव दहकते कोयलों पर चलने से भी ज्यादा तकलीफ दे और इन जब्त का इम्तिहान था। आलू के दादू के पास ना मापा बहुत बड़ा गार्डन है, बहुत बड़ा। मुमकिन हद तक उसने अपनी छोटी छोटी बाहों और आवाज को फैलाया, बिल्कुल फेरी गार्डन जैसा। इतना बड़ा है, इतना ब्यूटीफुल, पर माँ नैया कहते हैं वहां आलू गुम हो जाएगी। संजीदगी से गंभीर सूरत हाल का जायजा ले रहे मान को देख उसने मुंह बिगाड़ा। ऐसा नहीं होता है ना मापा, आलू स्मार्ट बच्ची है, आलू नहीं गुम होगी ना। वो मान की शिकायत लगाती आशिर की तायद चाह रही थी और हमेशा की तरह आशिर बस सर हिलाता मान की तरफ मुतवज्जे हुआ, जो आरू के बरक संजीदा था। किसी किस्म की खुशी या इश्तियाक उसके अंदाज में भी ढूंढने से भी नापैद था। तुम भी गए थे गार्डन और ऑफिस? मान से सवाल करते उसके नस नस में इस कदर कड़वाहट भर गई थी कि वो चाहकर भी लहजा बर्दाश्त न रख सका। मम्मा ने उसी दिन हॉस्पिटल गई हुई थी, तो हम लोग मम्मा के पास ऑफिस गए थे। गार्डन हम नहीं गए थे, वो आरू और मैंने बस फोन में देखा था। चौंका आरू के मुकाबले मान ज्यादा समझदार था। अपनी समझ के मुताबिक सूरत हाल की संजीदगी भांप कर उसी तनाजुर में उसने बड़ा मुनासिब जवाब दिया था, जिससे कहीं ना कहीं आशिक की ढाढ़स बंधी थी और दोनों की निगाह बिला इरादा एक दूसरे की जानिब उठी। जहां आशिक की निगाहों में बला की काट और बेएतबारी थी, वहीं रिमशा की निगाहों में वजाहत का एक मौका देने की गुजारिश थी, जो आशिर किसी तौर पर देने का रवादार नहीं था। आशिर, आई इंसिस्ट, कुछ भी खुद अखज करने से पहले मेरी बात सुन ले प्लीज। बच्चों के ख्याल से वो दबी आवाज में उल्टेजी हुई। खुद से अखज तब किया जाता है जब कुछ छुपा हो। वो जहर कंद लहजे में बिना उस पर नजर डाले बोला। आप मेरी बा अरे 21वीं सदी के शहंशाह मोहम्मद जलालुद्दीन अकबर साहब, आज आपको हो क्या गया है? ऑफिस में कोड भूल गए, मेरे घर के आगे गाड़ी भूल गए, आते हुए मेन गेट बंद करना भूल गए, चबूते पर उन मजलूम शॉपर्स को भूल गए। क्या आज आप भूलना डे मना रहे हैं? अंदर के तनावज़दा माहौल से अक्सर अनजान सुफियान अपनी धुन में कहता हुआ अंदर दाखिल हुआ था और घर में उनकी हरकतों पर नजर रखना भूल गया। वो दांत पीसते उतनी ऊंची आवाज में बोला जितना कि रिमशा की समात को लहू लहान करे। रिमशा ने तड़प कर शाह की नजरें उठाई, लेकिन वो नजर गलत डालने पर भी उस रवादार नहीं था। वैसे मैं आपको बता दूं साहिब, ये आदत बिल्कुल अच्छी नहीं है, बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है।
سفیان قریب آ کر مصنوعی سنجیدگی سے بولا، متفق۔ اس کے ہاتھ سے اپنا کوٹ لیتا اور بھیجے نقوش رنگ بڑبڑایا، ارے! اور قبل اس کے کہ سفیان کچھ کہتا لمبے لمبے ڈھگ اٹھاتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ بچے سفیان کے ہاتھ سے چاپر لے کر ایک جانب دوڑے کیونکہ اس میں ان کے مطلب کی چیزیں تھیں۔ اب وہاں حق تک سفیان اور سنجیدہ مگر پریشان رمشا ہی رہ گئے تھے۔ کچھ ہوا ہے کیا بھابھی؟ ذل الہی کے تیور بالکل فیور میں نہیں تھے۔ فضا میں رقص و سنجیدگی کو بھانپتا وہ رمشا کی طرف گھوما۔ انہیں ڈیڈی اور بچوں کی ملاقات کا معلوم ہو گیا ہے، وہ بھی ان ڈیٹیل۔ طویل سانس خارج کرتے وہ دھپ سے وہیں صوفے پر گر سی گئی۔ اوہ! سفیان کے شوق تاثرات سنجیدہ ہوئے، پھر جوالا مکھی نے خوب شعلے اگلے ہوں گے۔ توقف سے سفیان کی تشویش زدہ مگر ایک پر یقین آواز اٹھی، نہیں ہیں؟ سفیان کو جھٹکا لگا، جی یہی تو مسئلہ ہے، وہ میری ایک سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آرو سے سن کر مان سے تصدیق نامہ لے لیا، بس مجھے سیکنڈ کلاس سٹیزن کی طرح اگنور کر دیا۔ وہ سخت قبیلہ ہو رہی تھی۔ چند منٹ پہلے وہ اتنے اچھے موڈ میں تھا، اس کے ساتھ اتنا اچھے سے پیش آ رہا تھا، اور اگلے ہی منٹ سارا منظر بدل گیا۔ کھٹی میٹھی چھیڑ چھاڑ سے پرکیف فضا اچانک ہی حبس اور گھٹن سے بھر گئی تھی۔ انکہے جذبات کی دھیمی لہروں نے اشتعال انگیز سونامی کی شکل اختیار کر لی۔ ساتوں کی سازش نے سہانے منظر کو سرد جنگ کی صورت میں ڈھال دیا۔ نہ جانے کیوں ان کے خوشگوار لمحوں کی مدت بے حد مختصر ٹھہری تھی۔ کچھ ساتھ پہلے تک خوبصورت مہکتے جذبات سے آباد دل اب ازحد ملول اور مزمل تھا۔ اب اگلا سین۔ کم ان۔ کیس فائل میں پورے انہماک کے ساتھ مصروف رمشا نے ڈور ناک ہونے پر بنا سر اٹھائے ہی اجازت دے کر پینسل سے پوائنٹر کراس چیک کرنے لگی۔ عموماً فراز ہی آفس آتا تھا اور فائل کافی رکھ یا لے جاتا۔ ہائے! حلاوت سے پرخوشگوار آواز سماعت سے ٹکراتی ہی اپنے کام میں منہمک رمشا کی انگلی میں متحرک پینسل سخت ناگواریت کے احساس سے تھمی۔ یہ شخص اگر دنیا کا آخری شخص ہوتا تب بھی وہ اس وقت اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ حسب عادت نچلا لب دانتوں میں دبا کر تنفر دباتی وہ بنا توجہ دیے اپنے کام میں لگی رہی۔ اسفندیار چلتا ہوا آ کر عین اس کے مقابل رکھی کرسی پر بے تکلفی سے نشستہ ہوا۔ چند ساتھ خاموشی کے نظر ہوئے، پھر اس کی آواز گونجی، واہ! تیاری تو بڑی تگڑی چل رہی ہے، وہ بھی ایک ایسے شخص کی فیور میں جس کی غیر ذمہ داری کی وجہ سے تم نے اپنی زندگی کا عزیز ترین رشتہ کھو دیا۔ بہت مہان ہو یار تم۔ بائی گاڈ، تمہارے اپنے پروفیشن کو لے کے اس ڈیڈیکیشن کا میں ڈائی ہارڈ فین ہوں۔ وہ بے حد متاثر کن انداز میں بولا تو اب کے حسد ناپسندیدگی کے باوجود رمشا کو اسپاٹ نظریں اٹھانی پڑی۔ آئی نو، اس کیس میں ہم رائیولز ہیں، لیکن یہاں تو ہم دوست ہیں نا یار۔ اور ایکسکیوز می؟ اس کا شہر ٹپکاتا بیان رمشا تیزی سے کاٹتی ماتھے پر بل لیے اپنی جگہ سیدھی ہوئی۔ دوست تم اور میرے جوکس اچھے کریک کر لیتے ہو۔ استہزائیہ انداز میں دائیں بائیں سر کو جنبش دے کر وہ اب سرسری سی نظر کمپیوٹر اسکرین پر گھما رہی تھی۔ فائلز اور پیپر بڑی سرعت سے اس نے بند کر دیے تھے۔ اس شخص کا کوئی دھرم ایمان نہیں تھا۔ پلیز رمشا، میں گلٹی ہوں۔ یکایک اس کا لہجہ ندامت سے لبریز ملتجانہ ہوا۔ رمشا نے جھٹکا سے سر اٹھایا، جو کچھ میں نے انصر کے ساتھ کیا اس کے لیے میں شرمندہ ہوں، بٹ ٹرسٹ می، اس کے انتقال کے بعد میں نے اپنے نادانی میں کی گئی غلطیوں کو ریئلائز کیا ہے، لیکن کبھی تم سے معذرت کرنے کی ہمت نہیں جتا سکا۔ پر اب اس کے بچوں کو دیکھنے کے بعد میرا گلٹ بہت بڑھ گیا ہے۔ آج بہت ہمت کر کے میں تمہارے پاس معافی مانگنے آیا ہوں، اور ٹیبل کی سطح پر دونوں ہاتھ جما کر نگاہ جھکائے وہ ندامت کی کامیاب اداکاری کرتا نہ جانے سازش کا کون سا جال لے کر آیا تھا۔ پی کر آئے ہو؟ ماتھے پر شکنوں کے جال لیے دونوں ہاتھ کی انگلیوں کو باہم پیوست کر سپاٹ ٹٹولتی نظریں اس کے مکار چہرے پر گاڑے وہ نہایت سنجیدگی سے مستفسر ہوئی۔ دس از ناٹ فیئر رمشا، اگر کوئی شرمندہ ہے تو اسے معاف کیا جاتا ہے یا مہلت دی جاتی ہے، مذاق نہیں اڑایا جاتا اس کا۔ وہ مہذبانہ انداز میں شاکی ہوا تو رمشا کے متنفر سوچوں کی اماج کا دماغ میں کچھ اور تنفر کے شعلے بھڑکے۔ سازش کی بدبو پھیلی۔ اسکرپٹ اچھی ہے، ڈائلاگ رائٹنگ پر بھی خاصی توجہ دی گئی ہے، لیکن تمہارے ڈرامے کے لیے میرے پاس فی الحال بالکل بھی فضول وقت نہیں ہے۔ صفحہ چٹ جواب دے کر وہ مانیٹر کی طرف متوجہ ہوئی۔ یہ ڈرامہ نہیں ہے، میں ایکچولی اسٹاپ اٹ، جسٹ اسٹاپ دس نان سینس۔ اس کے ستی ساوتری والے احتجاج پر باوجود ضبط کے رمشا کا دماغ بری طرح گھوما تھا۔ وہ غصے میں ٹیبل پر ہاتھ مارتی پھپھر کر کھڑی ہوئی۔ میں جانتا ہوں تم ایسے ہی ریئیکٹ کرو گی، اسی لیے میں نے کبھی کوشش ہی نہیں کی۔ وہ بنا ہار مانے افسردگی سے کہتا مایوس کن تاثرات لیے برابر کھڑا ہوا۔ آئی سیڈ کٹ دا کریپ اسفندیار، اینڈ ڈونٹ فارگیٹ تم اسفندیار ہو اور میں رمشا بختیار علی۔
जो तुम्हारे रम्स रम से वाकिफ है। सो डोंट इवन यू डेयर मुझे मैनिपुलेट करने का तो सोचना भी मत। उंगली उठाकर वो वार्न करने के अंदाज में बोली, लहजा आग आग हो रहा था। रिमशा, ये सब कहने के लिए मैंने बहुत हिम्मत जुटाई है, प्लीज। वो लिटाई में लासानी हनूस किरदार था। असफंद यार, इनफ। मारे तेज को उसकी आवाज बुलंद हुई। तुम भूल गए हो शायद, लेकिन मेरी यादाश्त सलामत है। असफंद यार हो तुम, जो ना अपने बाप का ना मेरे बाप का, जो सिर्फ अपने आप का है। अगर वाकई कुछ बहुत इंपॉर्टेंट काम तुम्हें यहाँ लेकर आया है तो बको, वरना दरवाजा खुला है, दफा हो जाओ। दोनों मुठ्ठियों को सख्ती से भींचे वो बड़े जब्त से बोली तो उसका सुर्ख चेहरा देखते उसमें यार सिर झुका गया और रिमशा तेज तेज सांस भरती अपना गुस्सा कंट्रोल करने की कोशिश करने लगी। बिलाशुबा असफंद यार एक कामयाब अदाकार था, जो नाकामयाब होकर भी अपने किरदार में था। वो अगर उसकी मकारियों से वाकिफ नहीं होती तो जरूर कायल हो जाती। मैं तुम्हें बताने आया था, फर्स्ट हियरिंग की डेट आ गई है। जल्द कमरा अदालत में हम रूबरू होंगे। सो ऑल द बेस्ट। एक तवील सांस खारिज करके वो नरमी से किसी मुखलिस रवादार दोस्त की तरह मुस्कुराया। रिमशा कोई रिस्पॉन्स दिए बगैर आंखों में दफा हो जाओ की वार्निंग लिए स्पॉट तासरात संग खड़ी रही। वो वापसी के लिए बोझल कदमों मुड़ गया। वैसे एक सवाल पूछूं अगर तुम माइंड ना करो तो। दो कदम लेकर इजाजत तलब अंदाज में वो वापस उसका हिसाबी तनाव बढ़ाने मुड़ा। तुम्हारी मौजूदगी तक मैं माइंड कर रही हूँ, क्या तुम्हें अंदाजा नहीं है? सीने पर हाथ बांधे हुए बिना लगी लिट्टी की फनकारी। ओके, बट कहना चाहूंगा तुम सच में बहुत महान हो, वरना इस जमाने में कौन ऐसी बहन होती है जो अपने भाई के बच्चों के लिए अपनी रेपुटेशन दांव पर लगा दे। वो मदासराई कर रहा था। रिमशा के माथे के बल मजीद गहरे हुए। आज उसे ये शख्स समझ नहीं आ रहा था। मतलब एक आम सा मिडिल क्लास आदमी जिसकी जिंदगी स्ट्रगल से शुरू होकर स्ट्रगल पर खत्म हो जाती है, जो मामूली सी सैलरी के लिए प्राइवेट जॉब करता है, जिसका कोई भरोसा नहीं, सुबह है शाम नहीं। और दूसरी तरफ तुम्हारी हाई प्रोफाइल लाइफस्टाइल, अंकल का जो है सब तुम्हारा ही तो है। इसके अलावा तुम खुद भी इतनी सक्सेसफुल हो अपने फील्ड में, फिर भी उन बच्चों के लिए तुम इतना एडजस्ट कर ली हो। रियली अप्रिशिएट किए जाने के काबिल है तुम्हारी कुर्बानियाँ। वो अजब मुतासिर कुन तासुरात लिए कहता बाज़ाब्ता हाथ उठाकर ताली बजाता हकीकत रिमशा को पागल लगा था। बहुत शुक्रिया, तुमने मेरी कुर्बानियों पर रिसर्च किया और इन्हें महसूस किया है, अप्रिशिएट किया है। अब तशरीफ का टोकरा लेकर जाओ। उसके दिमाग की रगें फट रही थीं। उससे मजीद उलझने से बेहतर था कि दफा करे उसे। या तो उसकी ये मकारी की बहुत बड़ी कोई साजिश है, या फिर हेयरिंग की डेट ने उसका दिमाग खिसका दिया है। उसके निकलते ही वो धप से अपनी चेयर पर गिरी थी। असमंद यार का यह आज से उनके सारी से लबरेज नादिम पशेमान रूप हकीकतन रिमशा के लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। मतलब मकारी और खबासत में लसानी। असमंद यार साहब शर्मिंदा थे। इससे बड़ा मुज़िका केस और क्या होगा। वो सर झटकती वापस फाइल पर झुक गई। अब अगला सीन। इस वाक़ये को कई दिन गुजर चुके थे। आशिर और इसके बीच सरदंग पूरी कशीदगी से जारी थी। बच्चों के सामने तुहन करन ही सही, वो चंद एक सवाल का 2-3 लफ्ज़ी जवाब बड़ी मुश्किल से नॉर्मल अंदाज में दे देता, वरना तो निकाह गलत डालना गवारा न करता। रिमशा 12 वजाहत देने की कोशिश कर चुकी थी, लेकिन आशिर कुछ सुनने को रवादार नहीं था। सो थक कर वो कोशिश तक कर चुकी थी। और फिर हेयरिंग डेट मिल जाने पर वो खुद ब खुद केस में मसरूफ़ हो गई। हमेशा की तरह इस कदर वो केस फाइल में गुम हो चुकी थी कि इर्द गिर्द तो क्या, वक्त के गुजरने का होश तक उसे नहीं था। टेबल पर मुंतशिर पेपर्स पर उसकी निगाहें घूम रही थीं और पेंसिल नोट पैड पर पूरी महारत और रफ्तार से महवे रक्स थी जब आहिस्तगी से दरवाजा नॉक हुआ। मसरूफ से अंदाज में कमिंग कहते उसकी तवज्जो का मरकज हनूस फाइल थी। मैम, क्या आप अभी ठहरेंगी ऑफिस में? क्या मतलब? बिना फाइल से नजर हटाए उसका 2 लफ्जी जवाब गूंजा। वो मैम 6:30 हो रहे हैं, अगर आपका कोई काम नहीं तो मैं जाऊं? मतलब आप मजीद ठहरेंगी यहाँ? वो मौदब सा तफसीलन बोला। व्हाट? 6:30? वो झटके से अपनी जगह खड़ी हुई। जी। ओह माय गॉड। फराज के जी पर उसने ग्लास वॉल से बाहर देखा, जहां शाम का सुनहरा आंचल काफी हद तक गहरा होकर हर शय को सबक रवि से अपने लपेट में ले रहा था। हड़बड़ाकर दुखती गर्दन को सहलाती फाइल बंद कर वो जल्दी जल्दी चीजें समेटने लगी। मैम, कोई काम नहीं, कोई काम नहीं है, तुम जाओ। और बहुत शुक्रिया साथ दिलाने के लिए। मेंशन नॉट। फराज चला गया। लेकिन दोनों खरगोश जरूर मेंशन करेंगे। स्क्रीन में अपनी नाकदरी पर रो रहे फोन पर कई मिस कॉल्स देख वो जेर लब बड़बड़ाई। केस की वजह से वो बच्चों पर तवज्जो नहीं दे पा रही थी। तजाद आज लेट हो गई थी। दोनों ने लाजमी उसका कोर्ट मार्शल करना था, खासकर आरू, जो 3 दिन से बख्तियार सिद्दीकी से बात करने के लिए परेशान हो रही थी। रिमशा के पास वक्त ही नहीं होता था। सुबह आशिर के साथ निकलती थी, शाम आशिर के साथ ही घर पहुंचती थी
اور آج اس کا جلد آنے کا وعدہ تھا جو بری طرح توڑ چکی تھی وہ۔ معاف کر دینا جانو۔ فائلز بیگ میں ڈال کر اور گوگلز اٹھاتی وہ دروازے کی طرف دوڑنے کے انداز میں بڑھی تھی۔ اب اگلا سین۔ ارے آپا، آپ لوگ کب آئے؟ بتایا ہی نہیں۔ ہاتھ میں معافی تلافی کے لیے شاپرز اور لبوں پر ڈھیروں مدلل وضاحت لیے اجرت میں اندر داخل ہوئی۔ رمشا لاؤنج میں آپا نوشاد بھائی لوگوں کو دیکھ کر خوشگوار حیرت میں گھری۔ اپنی جلد بازی میں ان لوگوں کے تاثرات بالکل بھی نوٹس نہیں کر پائی تھی۔ آپ کہاں سب کچھ بتاتی ہیں؟ لہجے میں زہر حلال سے کاٹ لیے صورت سے عاشر آپا سے گلے ملنے آگے بڑھی رمشا کی راہ میں مسئلے دیوار حائل ہوا۔ میں پہلے آپا سے مل لوں پھر آپ عدالت کھول لیجیے گا، وہ لب بھیج کر صلاح جو انداز میں بولی۔ نہیں، وہ بلا توقف قطعیت سے تردید کرتا مزید تن کر کھڑا ہو گیا۔ لہجہ و انداز ایسا جارحانہ تھا کہ رمشا نے مزید ایک قدم آگے لینے کی کوشش بھی کی تو وہ دھکا دینے سے بھی دریغ نہیں کرے گا۔ رمشا دنگ سی رہ گئی۔ دیکھیں آپ، مزید کی چاہت نہیں ہے۔ خشک لبوں پر زبان پھیر کر وہ لب وا بھی نہیں کر پائی تھی کہ وہ درشتگی سے قطع کلام کر گیا۔ آپ کا کامیاب ترین ڈرامہ ہم سب بہت اچھے سے دیکھ چکے ہیں اور آپ ایک منجھی ہوئی اداکارہ ہیں، یہ تسلیم کرنے میں بھی یہاں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ دونوں بازو سینے پر باندھ کر اس کے حیران پریشان چہرے پر اپنی بھسم کرتی نگاہیں گاڑے وہ پرتپش انداز میں طنز کی ایسی کاٹ لیے گویا ہوا کہ رمشا لمحے کے لیے سن سی رہ گئی۔ پتہ نہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں، مجھے آپا سے ملنا ہے۔ سر جھٹک کر وہ سائڈ سے نکلنے لگی لیکن وہ پھر سامنے آ گیا۔ ایک بار پھر نہیں، آپ نے آپا سے ہی بات کی تھی بلکہ شیشے میں اتارا تھا انہیں، جس وجہ سے آپ یہاں کھڑی ہیں، ورنہ میں آپ کو اپنے مکروہ ارادوں کے ساتھ اپنے گھر تو کیا اس محلے کی گلی میں تک قدم نہیں رکھنے دیتا۔ وہ تند لہجے میں پھنکارا۔ آپا نے بے بسی سے نوشاد بھائی کو دیکھا۔ ان دونوں کو اس طرح دیکھ ان کا دل زخم ہو رہا تھا۔ انف! اس کے متنفر لہجے کی کاٹ سے رمشا بلبلا اٹھی تھی۔ جسٹ بیکاز میں اپنے پچھلی حرکت کی وجہ سے گلٹی ہوں، آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا مجھ سے اس لہجے میں بات کریں۔ آپا لوگوں کی موجودگی کا لحاظ کر وہ کڑے ضبط سے امتحان لیتی نیچے مگر فہمائشی انداز میں بولی، جو غصہ و بے اعتباری میں شاید عاشق فراموش کر بیٹھا تھا، جو خامخواہ بات کا بتنگڑ بنا کر معاملے کو تول دیے جا رہا تھا۔ میرے حقوق و اختیارات کو آپ باپ بیٹی نے ضرورت سے زیادہ انڈر ایسٹیمیٹ کر دیا ہے، لیکن پہلے بھی بتا چکا ہوں، بات میرے بچوں پر آئے تو پھر میں کسی حدود قیود کو خاطر میں نہیں لاتا۔ اس کے بلند تیش زدہ لب و لہجے سے زخمی شیر کی دھاڑ گونج رہی تھی۔ وہ بچے صرف آپ کے نہیں ہیں۔ رمشا اس کی خامخواہ کی دھاڑ سے زچ ہوئی۔ وہ بچے میرے ہیں، صرف میرے، انہیں کسی کو مکاری اور یاری سے حاصل کرنے نہیں دوں گا میں، یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہے۔ اس کے جتانے پر عاشر کی آنکھوں میں خون جنون بن کر اترا تھا۔ عاشر، آرام سے۔ آپا نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھنا چاہا جسے وہ تیش میں دوسرے ہی پل جھٹک گیا۔ آج آپ بیچ میں نہیں بولیں گی آپا۔ اس نے پلٹ کر باضابطہ انگلی اٹھا کر آپا کو وارن کیا تھا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ بختیار صدیقی کی بیٹی ہیں، ایک ایسے اناپرست گھمنڈی بے حس شخص کی بیٹی جس نے ساری زندگی اپنے حلقے میں سر اٹھا کر جینے والے میرے ابا کو اپنی انا کی تسکین کے لیے ذلیل و رسوا کر گھر میں بند ہو کر گھٹ گھٹ کر مرنے پر مجبور کر دیا، جس نے محض اپنی خودی کی سرخروئی کے لیے میری بہن کی آخری سانسوں میں اپنی نفرت کا زہر گھول دیا۔ حد تو یہ کہ اس کمظرف انسان نے اپنے ہی بیٹے کی اولاد کو گندا خون کی کچڑے کا ڈھیر نہ جانے کیا کیا کہا، فقط اس لیے کہ وہ میری بہن کے بدن سے پیدا ہوئے ہیں۔ پھر بھی آپ کی بات اور اپنی تربیت کا پاس رکھتے ہوئے میں نے انہیں عزت دی، یہ فراموش کر دیا کہ انہوں نے مجھ سے شادی کس طرح دھوکہ فریب کا گھٹیا جال بن کر کی، انہیں اپنے گھر میں جگہ دی، اپنے بچوں کے قریب آنے دیا، اپنے دل میں۔ بھپڑے ہوئے شیر کی مانے دھاڑتا یکا یک وہ رکا اور خون آشام چہرہ گھما کر ایک ترچھی نگاہ نفرت آمیز نظر رمشا پر ڈال کے یوں تنفر سے سر جھٹک گیا جیسے کوئی کراہیت آمیز شے پر نظر گئی ہو۔ اس کی دہاڑ اسپاٹ تاثرات سنگ تحمل سے سن رہی رمشا کی اس کی اس حرکت سے اندر تک کٹ کر رہ گئی لیکن چہرے سے کچھ عیاں نہ ہونے دیا۔ آشیش شانت ہو جاؤ، ہاتھ جوڑتی ہوں میں تمہارے آگے۔ آپا نے روتے ہوئے باقاعدہ اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے تھے جسے وہ بے بسی سے اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام گیا۔ میں غلط نہیں تھا آپا، دیکھ لیا نا اپنے اندھے اعتبار کا نتیجہ، اس لیے کہتا تھا میں ان جیسے مطلب پرست سفاک لوگوں کا اعتبار تو کیا ہماری نفرت کے لائق بھی نہیں ہوتے، لیکن آپ نہیں مانی۔
وہ نفرت کی انتہا کو چھوتا ہوا زہر اگل رہا تھا اور اس کا لفظ رمشا کے دل میں انی کی طرح گڑ کر اس کا دل چھلنی چھلنی کر رہا تھا، لیکن باہر سے وہ بالکل شانت پگھلے ہوئے شیشے کی مانند لفظ سماعت میں اتارتی تیزاب سے تیز لہجے سے روح پڑتے چھالے کو اعزاز کی طرح سجا رہی تھی۔ یہ خوبصورت پتھروں سے بنے محلوں میں رہنے والے خود غرض لوگ خود بھی پتھر ہوتے ہیں۔ جذبات، احساسات، رشتے ان کے لیے کچھ نہیں ہوتے، ان کے لیے ان کی میں سب کچھ ہوتی ہے۔ جتنا خوبصورت اور کشادہ ان کا محل ہوتا ہے، اتنی ہی بدصورت اور تنگ ان کے دل میں ان کی نیت، ان کی فطرت ہوتی ہے۔ ان اونچے اونچے محلوں میں رہنے والے لوگوں کی ذہنیت کتنی پست ہوتی ہے، میں واقف تھا، تبھی خلاف تھا، لیکن آپ نہیں مانی آپا، ان جیسے لوگ کسی کے نہیں ہوتے آپا، اپنے آپ کے بھی نہیں۔ نہیں تھا اعتبار اس کو میری مخلصی پر، کھو دیا اس نے مجھے آزماتے آزماتے۔ آپ کی سوچ بہت اونچی ہے۔ اس کے سادہ الفاظ گہرائی کھائی سے گونجے تھے، جس میں نہ احتجاج تھا، نہ اعتراض، نہ طنز، نہ تنتنا، نہ شکوہ، نہ ملال۔ جسٹ شٹ اپ! اپنی اصلیت دکھا کر بھی اس کے مظلوم بننے پر عاشق پوری قوت سے دھاڑا تھا، جس سے سوائے رمشا کے آپا سمیت در و دیوار بھی پوری شدت سے کانپ اٹھے تھے۔ آپا بے طرح سسکتی ہوئی نوشاد بھائی کے شانے سے لگیں۔ ان کا ذہن معوف ہو رہا تھا۔ انہوں نے کیا سوچ کر کیا اور کیا ہو گیا تھا، انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا اب کیا کریں۔ وہ جنہیں ایک ہفتے قبل ساتھ ساتھ رفتہ رفتہ قریب آتا دیکھ دل ہی دل میں نظر اتار کر مطمئن ہو کر گئی تھیں، آج وہی دونوں مقابل تھے۔ ایک طرف آتش فشاں کا روپ دھارے سخت بدزن بددل قبیدہ تنید عضلات و غیظ و غضب گلال آنکھیں لیے پوری دنیا تباہ کر دینے کا جنون لیے عاشر تھا، دوسری طرف ضبط کمال سے کام لے رہی رمشا، جس کے ضبط سے سرخ آنکھوں میں غم و غصے کی گہری پرچھائیاں تھیں، لیکن لب نہ جانے مصلحت کے کس دھاگے سے سلے ہوئے تھے، جیسے قسم کھا لیے ہوں اپنا دفاع نہ کرنے کی۔ دنیا کا دفاع کرتی تھی وہ، لیکن اپنے دفاع کے لیے وہ لب واہ کرنے کی روادار نہیں تھی۔ کیوں؟ اس کی گہری خاموشی سے اب بھی انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس نے انہیں دھوکہ دیا ہے، لیکن ثبوت ایسا تھا کہ جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا، اور اس تناظر میں عاشر اپنی جگہ حق بجانب تھا، لیکن انہیں یوں دیکھ کر ان کا کلیجہ چھلنی ہو رہا تھا۔ عالم میں بے بسی یہ تھا کہ وہ تماشا دیکھنے کے سوا کچھ نہیں کر سکتی تھیں۔ اگر اتنے دن میں نے کچھ نہیں کہا آپ سے، تو اس کا ہرگز بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے ناپاک ارادوں میں کامیاب ہو جائیں گی۔ پورے صدیقی خاندان کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، کسی غلط فہمی میں مت رہیے گا۔ اتنا زور ہے عاشر حسن کے بازو میں کہ عیار لوگوں کی یاریوں کو توڑ سکے۔ اور بھپرے ہوئے دریا کی طرح ذرا ذرا کو اپنی دہشت سے وحشت زدہ کر رہا تھا، پر رمشا لب مہر بس اس کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت کی انتہا دیکھ رہی تھی۔ تیرے خلوص سے انکار تو نہیں، لیکن میں کیا کروں، میرا اعتبار ٹوٹ گیا اپنے سازشوں کے جال میں۔ اب اگر آپ نے میرے عزیزوں کو پھنسانے کی جرت کی، باخدا پچھتانے کی مہلت تک نہیں دوں گا میں آپ کو۔ اب تک آپ نے میری قوت برداشت دیکھا ہے، اب آپ میری قوت ارادی دیکھیں۔ جھٹکے سے اس کے پہلو میں جھول رہا ہاتھ اپنے گرم شعلے سے دہکتی ہتھیلی میں جارحانہ انداز میں جکڑ کر اس پر کچھ رکھتا اسی بے دردی سے جھٹک کر گردبار کی طرح ہر شے کو اپنی ٹھوکر پر رکھتا وہ نکلتا چلا گیا۔ میں حقیقتوں کی تسبیح بچپن سے پڑھتی رہی ہوں، مجھے خود سے بھی نہیں، مجھے تم سے کیا توقع۔ پیچھے وہ کشکول اٹھائے بڑی امید سے آئے اس نامراد سائل کی طرح کھڑی تھی، جسے بڑی شفافیت سے دھتکار دیا جاتا ہے، بلکہ اس لمحے وہ خود کو اس سائل سے بھی کئی گنا زیادہ کم آیا بے ہمت تصور کر رہی تھی۔ ہتھیلی پر دو خاکی لفافے پڑے تھے، جس پر اس کی اسپاٹ نظروں کا تنفر زدہ ارتکاز ٹھہرا ہوا تھا۔ خالی ذہنی کے عالم میں دقت سے اپنے وجود کی بکھری قوتوں کو یکجا کر اس نے باری باری دونوں لفافوں کو کھول کر دیکھا، پھر اسی طرح دونوں لفافوں کو بند کر ایک طویل سانس فضا کے سپورٹ کرتی وہ بے جان قدموں کو سختی سے زمین پر جماتی بے طرح نوشاد بھائی کے شانے سے لگی بین کر رہی آپا کے مقابل گرنے کے انداز میں گھٹنوں کے بل بیٹھی۔ تم نے ایسا کیوں کیا رمشا؟ دکھ و تکلیف سے سرخ چہرہ اٹھا کر انہوں نے شاکی لہجے میں پوچھا۔ جواباً وہ ان کے دونوں ہاتھ تھام کر اپنی پیشانی سے بڑی عقیدت مندانہ انداز میں لگا گئی۔ میں کوئی وضاحت، کوئی صفائی، کسی قسم کے دلیل یا ثبوت پیش نہیں کروں گی آپا، کیونکہ یہ ملزم سے مجرم کے سفر کے مراحل ہیں۔ ملزم جس کی سنوائی ہوتی ہے، جس کو سنا جاتا ہے، اور میں مجرم ثابت ہو چکی ہوں۔ اب یہ سب لا یعنی ہے، اس لیے ابھی بس اتنا کہوں گی، آپ نوشاد بھائی کے ساتھ گھر جائیں، اور بس اتنی تسلی رکھیں کہ میں آپ کے بھائی کی زندگی میں اندھیرے کی وجہ نہیں بنوں گی۔ میں اپنے زندگی کے واحد عزیز ترین رشتہ انظر بھائی کی قسم کھاتی ہوں، آپ کے بھائی کے مطابق میں بے اعتبار، بے حس، مکار، عیار، مطلبی، خود غرض وغیرہ وغیرہ ہی صحیح،
لیکن میں اپنے مرے ہوئے بھائی کی جھوٹی قسم نہیں کھاؤں گی۔ ان کے ہاتھ کا نرمی سے بوسہ لے کر وہ دونوں لفافے کو مٹھی میں جکڑتی کھڑی ہوئی اور شکستہ قدموں ایک جانب بڑھ گئی۔ میں نے جس شاخ کو پھولوں سے سجایا تھا، میرے سینے میں اسی شاخ کا کانٹا اترا۔ اب اگلا سین۔ خالی پڑے ہیں آج میرے ہاتھ دیکھ لو، کوئی نہیں ہے آج میرے ساتھ دیکھ لو۔ میں جن کو دستیاب رہا قلب و جاں سے، وہ جاتے جاتے کہہ گئے اوقات دیکھ لو۔ قریب 1 گھنٹہ شوور کے نیچے بے حس و حرکت کھڑا رہنے کے بعد اس کی ٹانگیں ہی نہیں جسم کے تمام تر اعضاء بالکل سن منجمد ہو گئے تھے۔ وہ گیلے بالوں سے ٹپکتے پانی تک کو خشک کرنے کے شکل خود میں ناکافی محسوس کرتی ہوئی بے بسی سے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا گئی تھی۔ گھنگھرالے لٹوں سے قطرہ قطرہ پانی ٹپک ٹپک کر اس کا شادہ سمیت کپڑے، تکیا، بیڈ شیٹ بھگونے لگے تھے، لیکن اس کے خطرناک حد تک سپاٹ سرخی مائل آنکھوں میں ایک صحرا اترا ہوا تھا، جیسے انہیں بددعا ملی ہو، بوند بوند کے لیے ترسنے کے لیے۔ وحشت میں لپٹی در و دیوار سی آسیت کی زد میں آیا وقت پھرکتا ہوا بے آواز گھنٹوں کا سفر طے کر گیا۔ وہ خالی ذہن ویرانگی کے ماجگا دل کے ساتھ اسی پوزیشن میں بیٹھی رہی، پھر بے جان ہاتھ میں حرکت ہوئی اور سراہنے پڑا وہ لفافہ ناگوار آواز کے ساتھ ایک بار پھر اس کی نگاہوں کے سامنے آیا۔ دل میں کرب کی ایک لہر اٹھی، خشک لب سے بے آواز سسکاری خارج ہوئی اور کورے ذہن کے پردے پر ایک منظر نے کروٹ لیا۔ ڈیڈ پلیز خدا را سمجھنے کی کوشش کریں، میں نے عاشر حسن سے شادی اس لیے نہیں کی کہ میں ان سے ان کے بچوں کو چھین لوں۔ بختیار صدیقی کی شرط پر وہ بے بسی کی عملی تفسیر بنی وزید چھوئی کر بولی تھی۔ وہ اپنے آفس میں اچھا خاصا مصروف تھی، سر کھجانے کا اس کے پاس وقت نہیں تھا جب انہوں نے خود بچوں کے متعلق بات کرنے کے لیے اسے آفس میں طلب کیا تھا۔ بالکل غیر متوقع طور پر صرف بچوں سے ملے 15 سے 20 دن کے ناکافی عرصے میں ان کا خود اس موضوع پر بات کرنے کے لیے طلب کرنا کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ وہ بحر حیرت میں غوطہ سن سارے کام ویسے ہی چھوڑ کر سٹپٹ ان کے آفس کی جانب بھاگی تھی۔ بچوں کی جانب اول روز سے ان کا جھکاؤ تھا، لیکن یہ گلیشیئر اتنی جلدی پگھل جائے گا یہ اس کی توقعات سے بہت اوپر کی بات تھی۔ خوشن بساط سے پھولے نہیں سماتے، رمشا ہوا کے گھوڑے پر سوار ان کے آفس پہنچی اور اس کے انگ انگ سے سرشاریاں یہاں تھی۔ اگلے ہی پل ان کی شرط سنتے ہی اس کا سارا جوش و ولولہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا اور فکر و بے بسی روشن آنکھوں میں کھنکدار لہجے میں نمایاں ہو گئی۔ سمجھنے کی ضرورت تمہیں ہے، مجھے نہیں، اس کے احتجاج پر ناگواریت سے بولے۔ میں تمہاری ضد اور عنصر کے لیے ان بچوں کو ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار ہوں، انہیں صدیقی فیملی کا سر نیم دینے کو تیار ہوں، پبلکلی اینڈ لیگلی انہیں اپنا وارث اناؤنس کرنے کے لیے بھی تیار ہوں، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کا میرے برسوں سے بنائے امیج پر کس طرح کا امپیکٹ ہوگا۔ پھر بھی میں اتنا بڑا رسک لینے کے لیے تیار ہوں اگر تم میری شرط مانو اور اپنے جذبات میں لیے اس اسٹوپڈ ڈیسیژن کو ریکنسیڈر کر کے اس 2 کوڑی کے امپلائی کو اپنی لائف سے ککڈ آؤٹ کرو تو۔ وہ لہجے میں ازلی نخوت و تحقیر کی آمیزش لیے 2 ٹوک انداز میں اپنے موقف پر ڈٹے تھے۔ دل بھلے ان بچوں کے لیے گداز ہو گیا تھا، لیکن گردن میں خم دینا انہیں کسی طور پر گوارا نہیں تھا۔ ڈیڈ! عاشر کے لیے توہین امیز الفاظ پر رمشا کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ واٹ؟ میں نے کچھ غلط کہا ہے کیا؟ بیٹی کا رد عمل انہیں شدید ناگوار گزرا تھا۔ ایز ایکسپیرینسڈ جج اینڈ آلسو ایز یور فادر، میں اچھی طرح جانتا ہوں تم نے شادی کا ڈرامہ مجھے بلیک میل کرنے کے لیے رچا تھا تاکہ کسی طرح تم مجھے ان بچوں کو ایکسپٹ کرنے کے لیے کنونس کر لو۔ اب جب میں ایگری کر رہا ہوں تو تمہارا یہ انپریڈکٹیبل ریئیکشن میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ تنفر سے کندھے جھاڑتے کوفت بھری نظروں سے انہوں نے بیٹی کو دیکھا جو ہر معاملے میں انہی کی طرح نمبر 1 تھی، ان کے تابع تھی اور اب ایک معمولی سے آدمی کے لیے ان کے مقابل کھڑی ہونے سے بھی دریغ نہیں کر رہی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی ان کی پرفیکٹ بیٹی کی چوائس ایسی لو کلاس کیسے ہو سکتی ہے۔ آئی ریپیٹ ڈیڈ، ضبط سے دونوں پنجے ٹیبل پر جما کر اور طویل سانس کھینچ کر واپس بولی، میں نے یہ شادی عاشر حسن سے بچوں کو الگ کرنے کے لیے نہیں کی تھی۔ میں اس شخص کی زندگی میں بچوں کی اسپیشلی بچوں کی زندگی میں اس شخص کی امپورٹنس جانتی ہوں۔ میں نے پراپر ریسرچ کر کے سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ لیا تھا، کوئی جذباتی یا لمحاتی فیصلہ نہیں تھا یہ۔ اینڈ آئی ایگری کہ یہ شادی آپ کو کنونس کرنے کے لیے ایک اسٹریٹجی بھی تھی، بٹ بعد میں اسے ختم کرنے جیسا نہ میں نے سوچا نہ میں سوچ سکتی ہوں۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتے دیتے اس نے نگاہ اٹھا کر انہیں نہیں دیکھا تھا، لیکن چپتی ناپسندیدہ نظر وہ خود پر محسوس کر سکتی تھی، کیونکہ اگر صرف بچوں کا حصول مقصود ہوتا تو میں لائر ہوں اینڈ لاز اینڈ آرڈر اچھی طرح جانتا ہوں، ایزیلی میں اس میٹر کو ہینڈل کر سکتی تھی۔ اور رہی بات آپ کو بلیک میل کرنے کی تو ڈیڈ، وہ سانس لینے کے توقف لے کر دائیں بائیں سر ہلاتی ہوئی مسکرائے، میں وہ ایک
बुला कर बच्चों का बर्थ सर्टिफिकेट और डीएनए रिपोर्ट दिखाकर इजीली करती। आपको उन्हें पब्लिकली एक्सेप्ट करने पर मजबूर कर सकती थी। और जितना आपको अपने इमेज रेपुटेशन अजीज है, आप डिनाई करने की हिमाकत किसी सूरत नहीं कर सकते थे। ये हम दोनों जानते हैं। निहायत ही मुतहम्मिल और मुस्तहकम अंदाज में मुमकिन पहलुओं पर रोशनी डालते आखिर में उसने पुरयकीन अंदाज में लफ्जों पर जोर देकर आप ही की बेटी हूँ जताया तो बख्तियार सिद्दीकी लब भींच गए, क्योंकि रिमशा की बात की तरदीद वो नहीं कर सकते थे। डैड, मेरा मकसद आपको लेट डाउन करना नहीं है। उन्हें खामोश देख वो नरमी से बोली। बख्तियार सिद्दीकी की स्पार्ट नजरें अपने गरूर की जानिब उठी। मैं आपको मजबूर करके उन बच्चों को आप पर थोपना नहीं चाहती थी डैड। मैं चाहती हूँ आप उनको एक्सेप्ट करें दिल से, उनकी अपनी जिंदगी में हैसियत को तस्लीम करें। सिद्दीकी मेंशन की दरो दीवार से आसेब की तरह लिपटी हम दोनों बहन भाई के अधूरे बचपन की तिश्नगी और हसरतें मैं चाहती थी उन बच्चों की मासूम खिलखिलाहटों से धुल जाए। सिद्दीकी मेंशन के कोने कोने में उनकी आवाजें गूंजे, जिसमें आपका कहका शामिल हो। रिटायरमेंट के बाद हर आम इंसान की तरह मैं चाहती हूँ आप भी वो पल जिए डैड, जिन पलों को हमारे साथ जीने के लिए आपके पास कभी वक्त नहीं था। वो लहजे में तशनगी और हसरत का अजब पुरसोस इम्तजाज लिए खोए खोए से अंदाज में बोली तो बख्तियार सिद्दीकी का दिल गुदास होने लगा, उसके चेहरे पर सोजो अलम की गहरी परछाइयां देखकर। लेकिन अनादि के दरमियान हौले की दीवार की तरह खड़ी उन्हें झुकने नहीं दे रही थी। ये तभी पॉसिबल है जब तुम मेरी शर्त मान लो। वो दानिस्ता रिमशा की जानिब चेहरा मोड़कर संगदिली से गोया हुए। और आपकी शर्त मानना मेरे लिए इम्पॉसिबल है। मोहम से उम्मीद टूटने के साथ वो बर्जिस्ता खुद को कंपोज कर दो टोक हुई। और मैं ये पॉसिबल करके रहूंगा, क्योंकि मजीद मैं तुम्हारी हिमाकत पर खामोश रहकर तुम्हें अकल आने का इंतजार करते हुए अपने खानदान की इज्जत का तमाशा बनने नहीं दे सकता। वो उसके सफर से जवाब से भिपर गए। डैड, नो। उन्होंने दरिश्तगी से अपना हाथ उठाया। तुम्हारी फर्स्ट हियरिंग तक तुम्हारे पास वक्त है, अपना माइंड सेट कर लो। उसके बाद मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाऊंगा और उसमें क्लियर कर दूंगा कि अंसर की मौत कोई हादसा नहीं बल्कि मेरे दुश्मनों की साजिश थी। इसलिए अब तक सिक्योरिटी रीजन को ध्यान में रखते हमने बच्चों को छुपा कर रखा। तुम्हारी शादी और इतने साल तुम्हारे मुल्क से बाहर रहने वाले मामले को भी किसी तरह जोड़ तोड़ कर हम अपने फेवर में कर लेंगे। थोड़ी मुश्किल होगी, लेकिन मुझे उम्मीद है हम मीडिया और लोगों के सवालों से ओवरकम कर सकते हैं। अकड़ी गर्दन के साथ पेपर वेट रोल करते हुए उन्होंने निहायत पुरसकून अंदाज में अपना खुद गर्जाना फुल प्रूफ मंसूबा रिमशा की गोश गुजार कर हतमनी नजरों से उसे देखा, लेकिन दूसरी पलों ने बेख्तियार निगाहें चुरानी पड़ी उसकी आंखों में गहरे दुख और तासुब की परछाइयां देखकर। और वो शख्स डैड, जिसने अपने मुंह का निवाला उन बच्चों के मुंह में डाला, जिसने अपने करियर पर उन बच्चों की उम्दा परवरिश को तरजीह दी, जिसने अपने ख्वाबों को उन बच्चों की छोटी छोटी खुशियों पर निछावर कर दिया, जिसने अपने खूने जिगर से शब और रोज की गर्दिश भुलाकर उन बच्चों को सीने से लगाकर सींचा, वो कहाँ है आपके फुल प्रूफ प्लान में डैड? उस स्पार्ट से अंदाज में आज उनकी आंखों में बराह रास्त से अपनी मुतासिब निगाह गाड़े बासपुर्स कर रही थी। मखमल पर टाट का पैबंद नहीं सचता, स्पार्ट अंदाज में बोले। मखमल और टाट का फैसला दौलत ही दिल करता है डैड। भाई के बाद भाभी के साथ जो आपका रवैया था, उसे क्या गर्ज थी बच्चों के लिए अपनी जिंदगी बर्बाद करने की। डाल देता वो भी उन्हें किसी यतीम खाने में। जितनी बदनामी उनकी हुई थी उसकी जगह कोई और होता तो कतन आपके खून को परवरिश करने का ज़र्फ नहीं दिखाता। लेकिन आज भी वो लोगों की बातें सुनता है और बच्चों को अपने सीने में छुपाता है। वो बकायदा जिरा पर उतर आई थी। हाँ तो ठीक है, हम उसका करियर बना देंगे। वैसे भी वो यंग है, अभी किसी से भी शादी कर सकता है और औरत चाहे जिस भी क्लास की हो इतना ज़र्फ नहीं रखती कि किसी और के बच्चे को एक्सेप्ट करे। तो ये सब उसी के फेवर में है अगर वो प्रैक्टिकल होकर सोचे तो। और रही बात उसके सेक्रीफाइसेस की, तो बख्तियार सिद्दीकी किसी का एहसान नहीं रखता, अपने से कम हैसियत लोगों का तो बिल्कुल भी नहीं। उसे इतनी दौलत से नवाजा जाएगा कि उसकी साथ नस्लें ना खा पाएं। वो जोम हस्ती में चूर बस्तियों में उतरते हुए हमेशा की तरह खुदगर्जों की हदूद से तजावुज कर गए। प्लीज डैड। वो कराहत तमेज तासुरात लिए टेबल पर हाथ मारकर खड़ी हुई। उसे हकीकतन अपने बाप की सोच पर अफसोस नहीं शर्मिंदगी हो रही थी। आप रिश्ते जज्बात एहसासात को नहीं मानते, आपके अंदर ये सब नापैद है। यही एक बेटी होने के नाते मेरे लिए बहुत तकलीफ दे है। इसीलिए हाथ जोड़ रही हूँ आपके लिए, अपने असर रसूख, दौलत, शोहरत, नाम, रतबे से इन अनमोल चीज़ों की बोली लगाकर खुद को बेज़र और पसजहन साबित करके एक बेटी को अपनी वलियत पर शर्मिंदा मत करें। उसने बाकायदा उनके आगे आजाना अंदाज में हाथ जोड़ दिए। रिमशा! वो धारते हुए खड़े हुए थे। नफर मुश्तिल से उनका पुरवकार चेहरा अंगारे की मानी दहक रहा था। आंखों में गैज़ो गज़ब की लाली दर आई थी, लेकिन रिमशा को उनसे जरा खौफ महसूस नहीं हुआ था। सॉरी डैड, लेकिन आप एक ऐसे दौलतमंद गरीब हैं डैड
जो आशिर हसन जैसे रिश्तों के अमीर के मुकाबिल नजर तक नहीं आता। सो आई रिक्वेस्ट डैड, एक बार उन्हें खरीदने की कोशिश करके आप उस गयूर शख्स की गैरत पर निश्चितजनी कर चुके हैं। दोबारा दोहराकर खुद को मजीद छोटा मत कीजिएगा, क्योंकि एक गैरतमंद की गैरत खरीदना आपकी औकात से बाहर है। वो शदीद दुख और कबीदगी से कहती वहां से निकलती चली गई। आशिर के लिए उनके अल्फाज और लहजे में पिना तहकीर ने उसका दिल बड़ी बुरी तरह दुखा दिया था। वो बख्तियार सिद्दीकी को बच्चों के करीब होता देख मसरूर थी। दूसरी तरफ आशिर हसन के लिए उनकी नफरत ने उसकी नस नस में जहर भर दिया था। लेकिन उसे यकीन था एक दिन वो बच्चों की तरह आशिर हसन की भी पूरे इज्जत और एहतराम से तस्लीम कर लेंगे। अब हाथ में मौजूद कस्टडी केस का ये नोटिस उसके अपने संगदिल बाप पर मौजूद मोहम से यकीन पर बड़ा वो तमाचा था, जिसकी गूंज ताहयात उसके समाज को छलनी करने वाली थी। उसके डैड ने अपनी अना खुदगर्जी में न पहले कभी हदूद व कयूद को खातिर में लाया था, न लाएंगे। फैसला हो चुका था। और दूसरा लिफाफा, उसकी निगाह दूसरे लिफाफे पर गई और पूरे जिस्म में चुनकियां सी दौड़ने लगीं। उसने नफरत से उस लिफाफे को उठाकर साइड दराज में फेंका और दर्द से फटते सर को थामे बेड से सर टिका गई। मजीद कुछ वक्त खामोशी के नजर हुआ। बाहर से बच्चों की आवाजें बुलंद होने लगीं। उनकी मासूम आवाज समातों में पड़ते उसका दिल उन्हें अपने अंदर भींच कर तपते सहरा की मानित जल्दी रूह को राहत और सुकून पहुंचाने को मचल गया था। लेकिन उनके हमरा वो बदगुमान भी था, जिसके सीने में इस लम्हे बताए हयात का खोने का दुख शोले की तरह भड़क रहा था, जो बदगुमानी और बेतबारी की इस इंतहा पर खड़ा था कि रिमशा का नाम भी शायद उसके जब्त की तनाबे तोड़ देता। और बच्चों की मौजूदगी में वो ऐसा कुछ नहीं चाहती थी। जिस जहनी अजियत का इस लम्हे वो शिकार होगा, मजीद अपना चेहरा दिखाकर उस कर्ब अजियत को वो दोचन नहीं करना चाहती थी। अपनी तकलीफ में इसके मुतल्लिक सोचती। वो इस लम्हे जालिम मुसलिहत की बेड़ियों में अपने नातवा वजूद को बेरहमी से यूं जकड़ा हुआ महसूस कर रही थी, जहां हरकत करने की सकत उसके अंदर मफकूद थी। बच्चे उसके मुतल्लिक पूछ रहे थे, साथ साथ ही उसे आवाजें भी लगा रहे थे। दोनों के दौड़ने की आवाजें भी आ रही थीं। गालिबन उसकी गाड़ी देकर उसे घर में तलाश कर रहे थे। वो कोने वाले मेहमानों के लिए मुख्तस रूम में थी, जो बहुत कम इस्तेमाल में आता था। वो वैसे ही कान लपेट कर अनजान बनी बेसुध पड़ी थी। उसके तेजाबी लहजे से झुलसी रूह की आहो बका को नजरअंदाज किए वो चाहती तो उन औंस के बूंदों से अपने जख्मों की दवा कर लेती, लेकिन तकलीफ में वो अकेली नहीं थी। फिर वो कैसे अपने जख्मों पर मरहम रखकर उसे तड़पने देती।